बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रिपब्लिक पॉलिसी के प्रोग्राम को लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज फिर हमारा प्रोग्राम गवर्नेंस के बारे में, और हमारे साथ ताहिर मकसूद छीना साहब हैं। आप रिपब्लिक पॉलिसी ऑर्गेनाइजेशन के सरबराह हैं। छीना साहब, आज हम बात करेंगे जो गवर्नेंस मॉडल्स हैं मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ के। मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान में दर्जनों पॉलिटिकल पार्टीज़ रजिस्टर्ड हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ। आप मुझे ज़रा ये बताइएगा कि इस वक्त पाकिस्तान में 3 पार्टियों की हुकूमत है, एक कोलिशन गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट और 4 प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। इनके गवर्नेंस मॉडल में कोई फ़र्क है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने सही कहा कि पाकिस्तान का जो इलेक्शन कमीशन है वो तो 250 के करीब जो पार्टीज़ हैं वो वहाँ पे रजिस्टर्ड हैं। जो इस वक्त हुकूमत में हैं मुख्तलिफ पार्टीज़, वो भी कोई 7-8 के करीब पार्टीज़ बन जाती हैं जो सूबों और मरकज़ में सारे मिला के। लेकिन किसी पार्टी के पास गवर्नेंस का जो मुल्क को चलाने का कोई ऐसा मॉडल नहीं है। मुल्क से चलाने का मुराद मेरा है कि जो लोगों की फलाह के लिए जो काम कर सकते हैं, जो मुल्की कवानीन है जिन पर अमल दरामद करवाना है, वैसा कुछ भी नहीं है। तमाम गवर्नमेंट्स वो सारी की सारी, अब मैं नाम लेकर तो नहीं कहूँगा कि जी फ़लाँ वज़ीर आज़म था तो कहते थे कि जो उसका जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है बस वही है सारा कुछ, वो सारा कंट्रोल कर रहा है। और इस वक्त जो गवर्नमेंटें जो बनी हैं, अभी भी उनका हाल यही है कि उनके साथ जो सीनियर ब्यूरोक्रेट्स हैं वही सारा वो उनको प्लान बनाते हैं, और वज़ीर आला और वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो उन पे ही अमल दरामद कर रहे होते हैं। ये दुरुस्त बात है, लेकिन ये अंग्रेज़ का दौर था कि डिप्टी कमिश्नर जो है वो उसका नुमाइंदा था, तमाम पावर्स उसके पास। इसको आज हम थोड़ी सी डेवलपमेंटल साइड की बात करते हैं, वो हम कॉन्स्टिट्यूशनल नेचर की अक्सर बात करते हैं। अब आप PND में चलें मेरे साथ, हम PND में चलते हैं, प्रोविंशियल PNDs में और प्लानिंग कमीशन में, फेडरल में चलते हैं। उधर जितने भी PC1 हैं, जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, वो ब्यूरोक्रेसी ने बना के दिए हुए हैं, और वो 10-10 साल से डिपार्टमेंट में पड़े। आपने खुद पुलिस में काम किया, मैंने भी सिविल सर्विसेज में काम किया है। तो 10-10 प्रोजेक्ट्स हैं, और जो भी पोलिटिकल एग्जेक्टिव आती है हम फ़ौरन उनको पास लेके जाते हैं। वो प्रोजेक्ट अगर उनके आशीर्वाद मिल जाए तो वो PND और प्लानिंग कमीशन उसको अप्रूव कर देगा। तो बात करने से मुराद ये है कि कभी PND में ऐसा प्रोजेक्ट नहीं गया जो कि अदर दैन ब्यूरोक्रेसी ने बनाया। बिल्कुल नहीं, बल्कि अभी देखिए ना, अब वज़ीर आला पंजाब की मैं बात सुन रहा था तो वो फरमा रही थी कि जो मेंबर्स हैं वो स्कीमें दें। अच्छा, तो वो स्कीमें दे देंगे, अल्टीमेटली आने कहाँ से हैं? वो वहीं से रूट होनी है कि डिप्टी कमिश्नर और ऑनवर्ड सारा एंड में PND वाले जो थे। अच्छा, ये क्वेश्चन कितना इलीगल है? मेंबर का काम लेजिस्लेट करना है, वो स्कीमें क्यों दे? तो इसलिए कि जो जिनका काम है वो लोकल गवर्नमेंट है, लोकल गवर्नमेंट है नहीं है। तो सारी जो गवर्नमेंटें हैं जितनी इस वक्त जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स खास तौर पे हैं, वो सारी की सारी डेवलपमेंट के जोर पे वोट लेती हैं और अपने वोट बना रहे होते हैं। मतलब जो मुकन्ना का नुमाइंदा है, जो लॉ मेकर है, बुनियादी तौर पे हमारा जिसको लॉ मेकर होना चाहिए, लेकिन वो एक्चुअली लोकल गवर्नमेंट का नुमाइंदा, लोकल गवर्नमेंट के काम कर रहा होता है। अगर वो गलियों नालियों की वहाँ पे सोलर लगवा रहा है या सड़कें बना रहा है तो लोकल गवर्नमेंट का काम। और इसलिए वो जो है वो फिर बनाने भी नहीं देता लोकल गवर्नमेंट को, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशनली इट इज़ द प्रीरोगेटिव ऑफ द प्रोविंशियल असेंबली टू लेजिस्लेट गवर्नमेंट टू लेजिस्लेट लोकल गवर्नमेंट एक्ट। तो जब MPA जो है उसको पता है कि अगर लेजिस्लेट हो गया, पावर नाली और उसकी चली गई पीछे, वो लेजिस्लेशन का तो उसको पता नहीं लेजिस्लेशन की। अच्छा, ये कितनी बदकिस्मती है छीना साहब, लेजिस्लेशन जो है लॉ मेकर सबसे ज़्यादा लायक होना चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा नालायक वो है। हाँ, म्यार नहीं है कोई वहाँ पे लायक और नालायक होने का। उसके पास वोट होने चाहिए, पॉपुलर होना चाहिए, और वोट लेके आ जाता है। उसका कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है। चले नहीं है एग्ज़ाम, मैं ये कहता हूँ कि बंदा मेंबर मुंतखब हो के आ गया है तो उसकी ट्रेनिंग का भी तो कोई इंतज़ाम नहीं है ना। वो आप एक असेंबली में चले गए हैं, वहाँ पे कोई सेशन रख लें। आपने स्कीमें ही बनानी है फ़र्ज़ करें, या जो रूल्स ऑफ बिजनेस है वो तो उनको पता हो ना कि ये MPA का काम है या MNA का काम है या मिनिस्टर का क्या काम है। चलो, मेरा आपसे क्वेश्चन है, पार्लिमानी निज़ाम में लेजिस्लेचर ने इंतज़ामिया की अकाउंटेबिलिटी भी करनी है। पाकिस्तान में जो लेजिस्लेचर्स हैं, जो MPA MNAs हैं, वो लाइक हैं, ब्यूरोक्रेसी लाइक है या जुडिशरी लाइक है? नहीं, अब मैं तो ये समझूंगा कि इस वक्त जो बना हुआ नज़र आ रहा है वो तो सबसे ज़्यादा ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो लाइक हैं, इसलिए कि उनका एग्ज़ाम होता है। अच्छा है या बुरा है, आप सिस्टम को जो मर्ज़ी कर लें, बट वो एक एग्ज़ाम के तहत आ रहे होते हैं।
اور جو جوڈیشری ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں وکلا ہیں، وکلا میں سے آتے ہیں، اور بدقسمتی سے وہاں پہ بھی بات کی جاتی ہے یہ فلاں چیمبر سے ہے، یہ فلاں گروپ کا ہے، یہ فلاں گروپ کا ہے، تو وہ لوگ اوپر آ جاتے ہیں. تو جو اصل قوانین بنانے والے ہیں ان کا تو کوئی ایگزام بھی نہیں ہے، اس کا تو پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے. اب آخری کویشچنس کی طرف ہم بڑھتے ہیں پروگرام کے آخری حصے پہ. تحریک انصاف کا گورننس ماڈل کیا ہے؟ نون لیگ کا گورننس ماڈل کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کا گورننس ماڈل کیا ہے؟ کچھ آپ ایک شہری کے طور پہ. میں عام شہری کی حیثیت سے اگر دیکھتا ہوں تو جب میں دیکھتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کو، تو سچی بات ہے مجھے تو وہاں پہ کوئی چیز نظر آتی نہیں ہے. وہاں پہ تو ان کی اپنا بھی جو پارٹی کی جو اندرونی اور داخلی جو پالیسی ہے وہ بھی بکھری پڑی ہے. شاید اس کی وجہ بہت سمپل کرتے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب ہیں، وہ گورننس کے لیے کس سے مشورہ لیں گے؟ علی امین گنڈا پور ظاہر الٹیمیٹلی جا کے اپنے چیف سیکرٹری اور آئی جی سے. مریم صاحبہ کس سے لیں گے؟ وہ بھی اپنا جو ان کا پرنسپل سیکرٹری اور چیف سیکرٹری اور انسپیکٹر جنرل پولیس آئی جی. اور مراد شاہ صاحب کس سے لیں گے؟ ان سے ہی. سرفراز بگٹی صاحب کس سے لیں گے؟ سب کے سب ایک. شہباز شریف صاحب کس سے لیں گے؟ اپنے انہیں سے لیں گے. جی بالکل. اور وہ سارے بیچ میٹس ہیں، سارے بروکریٹس ایک جیسے ہیں، سارے پولیس افسران ایک جیسے ہیں، سارے سب. تو پھر فرق کیا ہے؟ میں آپ کو بتا یہاں پہ ایک بات کرنا، آپ کو ظاہر وہ پسند نہیں آئے گی لیکن ریلیونٹ بات ہے اس لیے کرنے جا رہا ہوں کہ نگران گورنمنٹ میں ہائی کورٹ کا ایک حکم آیا کہ آپ نے جو او پی ایس اون پے اسکیل پہ یعنی جونیئر افسروں کو سینئر پوسٹوں پہ لگایا ہوا ان کو ہٹا دیں. اس کا حل کیا نکالا؟ اس کا حل یہ نکالا بیوروکریسی نے کہ اس گورنر جو ابھی گورنر ہیں ان سے آرڈیننس جاری کروا دیا کہ جناب، اور جو سول سرونٹ ایکٹ ہے 1974 کا پنجاب کا، اس میں ترمیم کروا دی، اس کو امینڈ کروا دیا کہ اب گورنمنٹ کو اختیار ہے کسی بھی جونیئر افسر کو اس کے سینئر پوسٹ پہ لگا دے. یہ ایک اختیار مل گیا اور اب اسمبلی بن گئی ہے. اس آرڈیننس کو گزرے ہوئے 6 ماہ گزر گئے ہیں، ٹائم گزر گیا ہے، اس نے اب پیش ہونا تھا لیکن کچھ بھی نہیں ہو رہا. وہ آرام سے سب کام جو ہیں ہو رہے ہیں اور پوسٹنگز ہو رہی ہیں، ابھی بھی ہو رہی ہیں، 2-3 دن پہلے بھی ہوئی ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ کس نے دیکھنی ہیں؟ اس لیے کہ جنہوں نے دیکھنی ہے ان کو پتہ نہیں ہے، اور جو یہ کرتے ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. کل کلاں کو اگر کہیں یہ چیلنج ہوگا تو انہوں نے کہنا جی ہمیں کیا، یہ تو انہوں نے کیا نہیں، اسمبلی نے ہمیں کیا، جی یہ تو گورنر نے کیا. جی اچھا سر، لاسٹ کویشچن ہے، جب سیاسی جماعتوں کی کیپیسٹی بیوروکریسی، پولیس، جوڈیشری اور اداروں سے زیادہ ہو جائے گی تبھی جا کے یہ ریلیونٹ ہوں گی. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ابھی ہوتا یہ ہے کہ جو اپوزیشن میں ہے وہ کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ بس میرے پاس حکومت آئے گی تو میں یہ بیوروکریسی کو ٹھیک کر دوں گا، میں پولیس کو ٹھیک کر لوں گا فلاں. جیسے ہی وہ گورنمنٹ میں آ جاتا ہے وہ ان لوگوں کو اسی کام کے لیے استعمال کر رہا ہوتا ہے جس کو وہ برا سمجھ رہا ہوتا ہے کیونکہ اس کی کیپیسٹی ہے. اس کو پولیسنگ کا پتہ نہیں ہے، اس کو ایڈمنسٹریشن کا نہیں پتہ، ویسے ہی جنرلائزڈ اور سروسز ہیں، اسپیشلائز تو ہے نہیں. آگے بیوروکریسی کی اپنی بڑی تھوڑی کیپیسٹی، آپ پولیس کی کیپیسٹی دیکھ لیں، بیوروکریسی کی دیکھ لیں. ناظرین، ہماری کوشش یہ تھی کہ آپ کے ساتھ یہ بات کرنے کی تاکہ آپ پولیٹیکل پارٹیز اور سیاستدانوں کو یہ کہہ سکیں کہ آپ کا جو کام ہے قانون سازی وہ کریں، اور سیاسی جماعتوں کو بھی آرگنائز اور کیپیسٹی بڑھانے کی اشد ضرورت ہے. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.